नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान में सियासत हमने देखा कि चाहे छोटा सियासतदान है, बड़ा सियासतदान है, चाहे अफसरशाही से ताल्लुक़ रखता है, किसी भी बड़े ताजर बरादरी से ताल्लुक़ रखता है, हर आदमी जो है ना वो आम आदमी के नाम पे सियासत करता है और आम आदमी से मोहब्बत और मैं तो कहूँगा माज़रत के साथ झूठी मोहब्बत जो है वो जताने की कोशिश होती है। दो कल के बड़े वाक़यात जिससे पूरी कौम मैं समझता हूँ कि जिस तरीके से परेशान और दुखी है और शायद भरपूर उससे ज़्यादा गुस्से में है। आपने देखा कल किस तरीके से मोटरवे जो वाक़या होता है एक ख़ातून के साथ इज्तिमाई जिस ज़्यादती होती है उसके बच्चों के सामने, मेरा ख़्याल है पूरी कौम का सर शर्म से झुका हुआ है। और ज़्यादा तकलीफ़ दह बात है कि जब यहाँ से ख़बरें बाहर के ममालिक में जाती हैं तो लोग कहते हैं कि यहाँ के लोग तो शायद पत्थर के ज़माने में से रहने वालों से भी बुरे हैं। अब इस तरह के वाक़यात अगर होंगे तो क्या होगा। ऊपर से आप देखें एक्शन किस तरह के होते हैं। बहुत लोगों ने आज तवक्कुआत लगाई थी कि कोई एक्शन होगा। अच्छी बात है, प्राइम मिनिस्टर साहब ने इस पे नोटिस लिया और कंसर्न लोगों ने नोटिस लिया। उमर शेख साहब CCOP जो हैं लाहौर के, क्योंकि वाक़या लाहौर के करीब हुआ है, उन्होंने सवालात नए निकाल दिए कि ख़ातून जो है ना वो अकेली क्यों गई थी, गाड़ी में पेट्रोल ज़्यादा नहीं था तो फिर आपने वो रूट क्यों लिया, आप GT रोड से जाना चाहिए था। अब सवाल ये है कि इस तरह की बातें जो है ना वो उस वक्त अच्छी लगती हैं कि जब आपने आधे से ज़्यादा कोई काम करके दिखाया हो। एज़ वी स्पीक पता ही नहीं है, बावजूद ये कहा जा रहा है कि जी CC कैमरे लगे हुए हैं, फुटेज सब जगहों पे मिल सकती है, किस तरीके से हासिल होगी है किसी को नहीं पता। लेकिन बहरहाल जिस तरीके से शुएब दस्तगीर साहब के साथ उनका मामला हुआ, 5वें IG तब्दील हुए हैं और कहा जाता है कि IG जो है ना वो हार गया और CCOP जो उसके अंडर काम करता है वो जीत गया, इसलिए कि बुज़दार साहब की हमायत हासिल है, ताल्लुक़ उसका रहीम यार खां से और प्लस प्राइम मिनिस्टर साहब की तरफ से भी कोई ना कोई आशीर्वाद हासिल है। यही वजह है कि उन्होंने बरमला ये कहा था अपने ऑफिसर्स को, जूनियर ऑफिसर को, मेरी बात सुनना, IG की बात मत सुनना। अभी उन्होंने ही जिस तरह की गुफ्तगू की है, मेरा ख्याल है गम और गुस्से की लहर उठी हुई है, लोग सवालात कर रहे हैं। अच्छी बात है जिस तरीके से ह्यूमन राइट्स की वज़ीर हैं शीरी मज़ारी, उन्होंने इसको कंडेम किया, उन्होंने कहा कि इस तरह की बात नहीं होनी चाहिए। अब क्या इसका नोटिस लिया जाएगा? माज़रत के साथ मैं और आप मुद्दतों से इस तरह के वाक़यात देख रहे हैं, छोटे बच्चियों के साथ, कराची में एक बच्ची के साथ, 5 साल की बच्ची के साथ, तो उसके हमसाए रहने वाले आदमी ने क्या किया, फिर उसको मर्डर किया, क्या होगा। आप मजीद अचकज़ई जिस तरह देखे, सारी दुनिया ने उसको देखा, एक पुलिस कांस्टेबल को नीचे गाड़ी में दे के मार देता है और वो छुट जाता है। 32 के 32 गवाह मुकर जाते हैं, अदालत में पेश नहीं होते। अब ये निज़ाम की ख़राबी है, किसकी ख़राबी है, ये हमेशा हम इस तरह की बातें करते रहते हैं, लेकिन दुख और अफसोस की बात है कि इस पर कोई एक्शन नहीं होता। अब क्या एक्शन होगा, कितनी जल्दी कैफ़रे किरदार तक पहुँचाने की बात होगी मुलज़मों को, मुजरमों को, ये किसी को नहीं पता। दूसरा वाक़या जिस तरीके से आपने देखा कि सिंध में एक कराची में रिहायशी इमारत जो है ना वो बारिशों की वजह से गिर गई, कितना जानी और माली नुकसान हुआ। और इस तरह के वाक़यात हम देख रहे हैं कि हर चौथे, 8वें, 15वें दिन हम देख रहे हैं कराची में बिल्डिंगें छोटी बड़ी वो गिर रही हैं, इसलिए कि मखदूश हैं, प्लस बारिशों ने काम दिखाया। और असल बात है कि अथॉरिटीज़ कोई नोटिस नहीं ले रही। सिंध की हुकूमत हो, माज़रत के साथ MQM हो, PTI हो, आज हम देख रहे हैं सब सियासत कर रहे हैं। कराची डूब गया, बुरे हाल हो गए, बड़े बड़े आपने देखा जो अच्छे पॉश एरियाज़ हैं उन वहाँ पे पानी आया और आज तक हम देख रहे हैं कि पानी की निकासी नहीं हो पा रही। बड़ा मंजूर होता है, बहुत बड़ा पैकेज इसके लिए जी 1100 रुपये का, क्या होगा, उस पर झगड़े शुरू हो गए। सिंध इतना देगा, हुकूमत की फेडरल गवर्नमेंट इतना देगी, पॉलिटिकल पॉइंट स्कोरिंग हो रही है। अब सवाल ये है कि इन दोनों बड़े वाक़यात पे कोई नोटिस लेने जा रहा है। पर्सनली मुझे तो नहीं लगता नोटिस लेने के बावजूद भी कुछ होगा। अदालतें भी नोटिस लेती हैं, मेरा ख़्याल है सुप्रीम कोर्ट भी मोटो नोटिस इस पर शायद ले ले। जी वेलकम बैक नाज़रीन। आपने देखा CCOP उमर शेख साहब और शहजाद अकबर साहब जो स्टेट मिनिस्टर हैं दाखिला के, वो अखबार नवीसों से बात कर रहे थे और जिस तरीके से कहा गया, मैं बड़ी हैरत से मैं देख रहा था। उमर शेख साहब कह रहे थे कि जी मुझे इतना ही अफसोस हुआ है जैसे मेरी अपनी बच्ची है, लेकिन साथ ये भी कह रहे हैं कि जी लोगों को प्रिकॉशन लेने चाहिए। बज़ाहिर लगता है कि लोग प्रिकॉशन खुद ही लें, अपनी हिफाजती तदाबीर खुद करें और रियासत की कोई ज़िम्मेदारी नहीं होनी चाहिए। फ़ोन लाइन पर हमारे साथ फरजाना बारी साहब हैं, इंसानी हकूक़ के चैम्पियन। अच्छा चलें हम चलते हैं जी कराची बात करते हैं कैसे शेख साहब से जो MNA हैं PMLN के और अहम लीडर हैं, उनसे भी बात करते हैं और वक्फे के बाद हम दोबारा फिर जाएंगे तो आतिफ खान साहब से बात करेंगे, ओवरसीज़ पाकिस्तानी के हवाले से बात करें। जी शेख साहब, आपने देखा जो आज जिस तरह के 2 वाक़यात हुए, कराची में एक बिल्डिंग गिरी और जो सिंध बिल्डिंग
कंट्रोल अथॉरिटी माल खा के जनाब उन्होंने तामीरात की इजाज़त दी, क्या बना उसका। जी फरजाना बारी साहब हमारे साथ मौजूद हैं जी फ़ोन लाइन पे। ह्यूमन राइट एक्टिविस्ट, सारी ज़िंदगी अपनी ख़वातीन के लिए और बच्चों के लिए जद्दोजहद में गुजारी उन्होंने। जी फरजाना बारी साहबा, ये बहुत दिल खराश वाक़या, लफ्ज़ नहीं है, सारी कौम दुखी हुई है। आप क्या कहेंगी? आप इस तरह के वाक़यात आप देख भी रही हैं, बच्चों के साथ, बच्चियों के साथ ज़्यादती, सिर्फ बयानबाजी की हद तक तो सब बयान दे रहे हैं लेकिन प्रैक्टिकली कुछ नहीं होता। आप इसको कैसे देखती हैं? देखिए, अब हमारे पास तो ऑब्वियसली अल्फाज ही नहीं रहे मजम्मत करने के लिए, क्योंकि जो भी जिन अल्फाज में भी मजम्मत करते हैं अपने ही अल्फाज कानों को इतनी बेमानी से लगते हैं, क्योंकि ये बात हम तो मजम्मत कर कर के थक गए हैं, लेकिन सूरत हाल में कोई बेहतरी नहीं हो रही। और ऐसे वाक़यात होते हैं कि जो बिल्कुल पूरा मुल्क शॉक में आ जाता है। और सबसे बड़ी बात आप देखें कि एक बहुत बड़ी वजह यही है कि इस सीपीओ साहब को देखें, जिन्होंने मोटरवे को सेफ बनाना है, बजाय इसके कि वो अपनी जिम्मेदारी लेते हैं, उन्होंने इतना गैर जिम्मेदाराना बयान दिया है कि उन्होंने जो विक्टिम है उसके ऊपर ही उसको ही ब्लेम करना शुरू कर दिया कि जी वो क्यों निकली है रात को, वो क्यों मोटरवे पे निकली और उन्होंने क्यों वो नहीं लिया, जीटी रोड नहीं लिया, एंड सो फोर्थ। तो जाहिर है कि जब इस तरह का माइंड सेट हमारे इंस्टीट्यूशन में बैठा है, जो कि बुनियादी तौर पे एक बहुत किदरशाही सोच रखता है और उसमें बहुत ज्यादा एक समझे कि औरत दुश्मन सोच के साथ इंस्टीट्यूशन के लोग बैठे हैं, तो फिर उसकी वजह से हम ये देख रहे हैं कि जो भी जेंडर बेस्ड क्राइम होते हैं उनके ऊपर किसी किस्म का हम ये देखते हैं कि सजाएं नहीं होती। दूसरा, रियासती पॉलिसियों की वजह से एक हमारी यहाँ पेट्रियार्की बहुत ज्यादा ओवर ग्रोन हो चुकी है, जिसके अंदर जिनसी जुनूनियत तो ये जो दरिंदगी आपको नजर आती है, क्योंकि हमने एक माइंड सेट क्रिएट किया है पिछले 70-73 सालों में। हमने ऐसा माहौल बना दिया जिसके अंदर इस तरह का जो जिनसी जुनूनियत है और जो ये एक इंतहा पसंदी का और इस तरह का जो माइंड सेट है वो बहुत तेजी के साथ जो है वो फला उसमें बढ़ावा आया है। और मैं तो समझती हूँ कि इस वक्त पाकिस्तान में जो सूरत हाल है, हुकूमती सतह पे हमें एक इमरजेंसी डिक्लेयर करने की जरूरत है जेंडर बेस्ड क्राइम के हवाले से, और फिर उसके अंदर एक नेशनल प्लान ऑफ एक्शन बनना चाहिए जिसमें फेडरल एंड प्रोविंशियल गवर्नमेंट्स मिलकर सर जोड़ के बैठें और देखें कि इंस्टीट्यूशंस को किस तरह से बेहतर किया जाए कि वो एक्सेस टू जो जस्टिस है लोगों को इन मामलात में, इस तरह के वाकयात में फौरी इंसाफ मिले। और जो लॉन्ग टर्म चीजें हमने अपने माशरे के अंदर इन गैर सेहतमंद रवैयों को खत्म करने के लिए, जो एक जिनसी दरिंदगी का रुझान जो है, जो बच्चों के खिलाफ जो हमला आवर हैं, जो ट्रांसजेंडर के खिलाफ, औरतों के खिलाफ, उनकी रोकथाम के लिए। फरजाना भाई साहब, ये बताइएगा कि जिस तरीके से आप बड़े खूबसूरत तरीके से बता रही हैं, मुद्दतों से आप इस काम में लगी हैं, अल्हम्दुलिल्लाह बड़ा आपने बहुत काम भी किया, आवाज़ भी उठाई, आपके साथ और ख़वातीन भी हैं इस काम में। अब सवाल ये है कि इस तरह के बयानात आते हैं, इस तरह के वाक़यात, अंदोनाक वाक़यात होते हैं, लेकिन उसके बाद दूसरे दिन लगता है कि उससे बड़ा वाक़या हो गया तो लोग भूल जाते हैं। लोग कह रहे हैं कि पूरे निज़ाम पे सवालिया निशान है। आपके ख्याल में जो कहते हैं लोग कि इस तरह के मुजरिम वो अदालतों से भरी हो जाते हैं, छोटी अदालत से नहीं तो बड़ी अदालत से गवाह नहीं है। अभी देखें अचकज़ई वो जिस तरह पुलिस मैन को मारा उसमें। जी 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 बिल्कुल सही कह रहे हैं शांता। देखिए, सजाएं ना होने की एक बड़ी वजह ये भी है कि जो इन क्राइम्स की जो पुलिस इन्वेस्टिगेशन करती है वो ही दुरुस्त नहीं करती। नीचे से ही आप देखें, क्योंकि अक्सर लोग होते हैं जिस तरह के क्राइम्स में मुलव्वस, अक्सर खासतौर पे जो विक्टिम होता है वो किसी न किसी हवाले से, समाजी हवाले से अक्सर कमजोर हैसियत में होता है। तो हम ये देखते हैं कि पुलिस वाले तो अव्वल तो FIR ही नहीं काटते, अगर काट लें तो उसके बाद मतलब वो प्रॉपर इन्वेस्टिगेशन, जो एक एविडेंस इकट्ठा करना जो इनका काम होता है, वो सारा वो भी करते हैं और उसमें अदालतें आराम से वो कहते हैं ना कि अंधा होता है कानून, वो बस उसी बेसिस के ऊपर इन लोगों को या जमानतें हो जाती हैं या रिहा हो जाते हैं। और आप देखें कि जो क्राइम्स औरतों के खिलाफ जो क्राइम्स हैं या ट्रांसजेंडर या बच्चों के खिलाफ क्राइम्स है, उसके अंदर कन्विक्शन रेट जो है वो ना होने के बराबर है, 0.5 कन्विक्शन रेट है। तो क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम पे भी सवाल उठते हैं। फिर जाहिर है कि जब आप CPO जैसे लोगों को बिठाएंगे, आप मुझे बताएं कि लाहौर पुलिस में लाहौर की औरतें कैसे अपने पुलिस के ऊपर एतमाद करें, जबकि पुलिस के को जो लीड कर रहा है वो ये समझता है कि औरत को रात को नहीं निकलना चाहिए घर से बाहर, और अगर वो निकली है तो फिर ये उसका कसूर है, और वो बजाय मुजरिमों को देखने के वो एक चीज फरजाना भाई साहब बताइएगा कि आजकल के ज़माने में हम देख रहे हैं दुनिया में भी और पाकिस्तान में तो शायद नज़र नहीं आता, लोग माजरत के साथ कहते हैं बेहिस माशरों में ये चीज़ नहीं होती। अभी आप देख लें, एक बंदा
मारा गया ब्लैक अमेरिकन, वहाँ पे आज कितने दिनों से आग लगी है, लोग तैयार ही नहीं है कोई मानने के लिए। यहाँ पे लोग कहते हैं बेस हैं, लोग भी तो कोई रिएक्ट नहीं करते ना, इस पर आवाज़ उठाएं, सड़कों पे आएँ, कभी इस तरह के वाक़यात ना हो। अब एक के बाद दूसरा अगर वाक़या होता है कि आज एक के साथ हुआ, कल दूसरे के साथ होगा, तो लोग भी तो आवाज़ नहीं उठाते ना इस पर। बस देखिए, लोग तो आवाजें उठाते भी हैं, लेकिन ये अब देखेंगे तो हर रोज की ये बात है। अब सैटरडे को, हफ्ते वाले दिन फॉर एग्जांपल, अब ये विमेन डेमोक्रेटिक फ्रंट और बाकी सिविल सोसाइटी ऑर्गेनाइजेशन ने एक कॉल दी है, हमने प्रोटेस्ट की कॉल दी है। अब सैटरडे को एक कॉल है पूरे मुल्क में, लेकिन देखिए अल्टीमेटली तो सिविल सोसाइटी आप और हम आवाज उठा सकते हैं, लेकिन इनका फॉलो अप करना जो है वो हुकूमत और हुकूमती अदारों का काम भी है ना, कि वो इन चीजों को, इन वाकयात में जो मुजरिम है उनको कैसे किरदार तक पहुंचाएं। हमारे यहाँ ये जरूर आप ये बात दुरुस्त कह रहे हैं कि आप जब इस तरह के वाकयात होते हैं तो आप मौलवियों को भी बुला लेते हैं, लेकिन मुझे आप बताएं कि कितने उलमा कराम हैं जो औरतों के खिलाफ जिस किस्म का तशद्दुद इस वक्त पाकिस्तानी समाज के अंदर जारी और सारी है, और जिनसी जो तशद्दुद जारी और सारी है बच्चों और ट्रांसजेंडर के खिलाफ, कितने उलमा हैं जो हर जुमे के अंदर इसके ऊपर खुतबे देते हैं या वो इसके ऊपर बात करते हैं। जब कोई वाकया होता है आप उनको बुला लेते हैं। आप हमारे साथ रहिएगा प्लीज। आप हमारे साथ इस वक्त कराची से मौजूद हैं कैसर अहमद शेख साहब, PMLN के MN, उनसे भी बात करते हैं। मैं आपकी तरफ दोबारा आता हूँ। जी कैसर साहब, आपने वाकयात देखे, 2 बड़े वाकयात हुए कल, उसके बाद आपने रिएक्शन भी देखा, मीडिया में भी आप देख लें हुकूमत क्या करना चाह रही है। इस तरह के वाकयात आपकी हुकूमत में भी हुए, हमेशा से होते आ रहे हैं, रुकने का नाम नहीं ले रहे। हर आने वाला दिन जो है वो बड़े वाकयात लेके आ रहा है, क्या कहेंगे इस पर? बड़ा बारिश साहबा ने बड़ी तफसील से बात की। देखिए हमारे पास अल्फाज नहीं है, जो कुछ हो रहा है, जो बर्बरियत हो रही है, जिस किस्म के वाकयात हो रहे हैं, इसमें सब कंडेम कर रहे हैं, मजम्मत कर रहे हैं, लेकिन हमें देखना ये कि इसका हल क्या है, क्यों ये मामलात ये रुक नहीं रहे, ये वाकयात रुक नहीं रहे और बार बार हो रहे हैं। हम पूरी तौर पर रिएक्ट करते हैं, उसके बाद वो मसला वहीं का वहीं हो जाता है। तो आपने दुरुस्त कहा, मैं समझता हूँ कि लोगों को भी ज़्यादा एजुटेट करना चाहिए। ये अमेरिका की जो मिसाल दी गई अच्छी ना, कि एक वाकया हुआ ज्यादती का, पुलिस ज्यादती का, जो कि काले शख्स के साथ हुआ, तो उसका इतना रिएक्शन हुआ कि पूरी दुनिया में उसका एक कोहराम मच गया। हमें भी अपने मामलात को, जब तक हम, क्योंकि पुलिस का जो सूरत है, मैं तो 97 से MNA बन रहा हूँ और मैं देख रहा हूँ कि पुलिस नीचे से ही जो मामलात चलाती है, जिस किस्म की, चाहे किसी की भी हुकूमत हो, जो रिश्वतें पुलिस में रही हैं और रिफॉर्म्स की बात होती रही है, रिफॉर्म किसी किस्म का हुआ नहीं। आपने परसों का ही वाकया देख लिया कि किस तरह क्राइम रेट के बढ़ने की लाहौर और कराची में ये बताई जाती है कि पुलिस मुकम्मल तौर पे पॉलिटिसाइज हो चुकी है। जिस तरीके से सियासी बुनियादों पे माजरत के साथ आपकी पार्टी ने भी अपने जब दौर आपका आया, ज़बरदस्त तरीके से लोगों को भर्ती किया। मुझे अच्छी तरह याद है जब आपकी हुकूमत ख़त्म हुई थी तो 200 पुलिस वाले जो कराची लाहौर में रहने वाले थे, ग्रेड 16 से 22 तक के, वो 10-10 साल से किसी जगह ट्रांसफ़र ही नहीं हुए। यही हाल कराची में है। और जिस तरह MQM ने और पीपल्स पार्टी ने पुलिस में लोगों को भर्ती किया, तो आप नहीं समझते कि पुलिस, असल तो पुलिस है ना जिसने लोगों की प्रोटेक्शन करनी है, सिक्योरिटी देनी है, वही लोग अगर बने हुए हैं हमारे मुहाफिज और उनको शय मिलती है, आशीर्वाद हासिल है सियासी लोगों की, तो इस तरह के मामलात कहाँ जाकर रुकेंगे, कैसे ख़त्म होंगे? जी देखिए ना जान साहब, आप दुरुस्त कह रहे हैं कि इसमें कोई शक नहीं, पंजाब में हमारे दौर में कंपैरेटिवली बेहतर था लॉ एंड ऑर्डर, लेकिन उसमें बहुत सारी रिफॉर्म्स की जरूरत है, थी और है किसी भी दौर में, क्योंकि पुलिस जो है वो आम आदमी की तो बात सुनती ही नहीं है, जिसकी अप्रोच होती है, जिसका तल्लक होता है। मैं उन वाकयात को खुद जानता हूँ। उनके पास इतने, फर्ज कीजिए कोई शराब बरामद होती है तो वो शहद हो जाती है, आपके तो सामने है। जो हमने इन मामलात को, जुडिशियल सिस्टम भी है, गवाहियां भी आगे नहीं होती, पूरे का पूरा कोई रिफॉर्म्स करनी पड़ेंगी। इतनी रिफॉर्म्स की इन्होंने बातें की और लोगों ने उस बात को माना और इनको PTI को काफी वोट उसमें मिले, लेकिन रिफॉर्म्स क्या हो रही है, कह रहे थे पोलिटिसाइज नहीं करेंगे। अब जो 2 दिन पहले का वाकया हुआ और जिस तरह IG के खिलाफ खुद CCPO ने ये कहा कि आप उनकी बात ना माने मेरी माने, तो ये तो मैंने कभी इससे पहले ये सुना ही नहीं, इस किस्म की बात किसी भी चेन ऑफ कमांड में। अगर इस तरह के मामला से इससे पूछते हैं, डॉक्टर साहब भाई ये बताइएगा कि जिस तरीके से पुलिस पॉलिटिसाइज हो चुकी है, पुलिस का बुनियादी काम लोगों को सिक्योरिटी प्रोटेक्शन देना है, वो उन्होंने हाथ उठा दिए हैं। वो बड़े लोगों के कहने पे, चाहे सियासतदान हैं, चाहे हुकूमती लोग हैं, वडेरे हैं, उनके कहने पे सब कुछ कर रहे होते हैं।
آپ کے خیال میں یہ پولیس ریفارم کیوں نہیں ہونے دی جا رہی اس ملک میں تاکہ نظام کو بہتر کیا جائے اور شہریوں کی جو ہے نا پروٹیکشن اور سیکورٹی کا معاملہ بہتر ہو سکے، خاص طور پہ خواتین اور بچوں کے ساتھ جو زیادتی ظلم اس ملک میں ہو رہا ہے شاید دنیا میں کسی جگہ نہیں ہو رہا؟ جی احتشام صاحب، یہ آپ بالکل درست کہہ رہے ہیں کہ دیکھیں پولیس جو ہے وہ ریاست ہے نا، ریاست کا چہرہ پولیس ہے. تو جتنی ریاست ظالم ہوتی جا رہی ہے اتنی پولیس کا ادارہ بھی ظالم ہوتا جا رہا ہے، کیونکہ ریاست میں جو لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، جو اس کو چلا رہے ہیں، جس کے اندر پاکستان کی اشرافیہ، جس میں سول اشرافیہ بھی ہے اور ملٹری اشرافیہ بھی ہے، ٹھیک ہے، اور یہ آپ کی سول بیوروکریسی بھی ہے. یہ تینوں ادارے جو ہیں یہ مکمل طور پہ سیلف سرونگ ہو چکے ہیں، اپنے مفاد کے لیے کام کرتے ہیں. پاکستان کے 22 کروڑ عوام ان کا مطلب نہیں ہے. ہر ایک ادارہ لوٹ مار کر رہا ہے، چاہے وہ سیاستدان ہے، چاہے وہ ملٹری اسٹیبلشمنٹ ہے، چاہے وہ بیوروکریٹ ہے. دونوں ہاتھوں سے لوٹ مار کا سلسلہ 73 سالوں سے جاری ہے. عوام کی صحت پہ ہم خرچ کرنے کے لیے تیار ہیں، 2% بھی ہم ایجوکیشن پہ خرچ نہیں کرتے، 1% ہم ہیلتھ پہ خرچ کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. اور پھر ہم نے اتنا زیادہ ان اداروں کو آپ نے اپنی جیب میں رکھنا ہے نا. تو جو پالیٹیشینز آتے ہیں وہ تو آپ کو معلوم ہی ہے کہ کیسے وہ جو ہے اپنے پولیس اور تھانے جو ہے وہ انہوں نے خریدے ہوتے ہیں، وہ اپنے لوگوں کو وہاں پہ بٹھایا ہوتا ہے. مولانا باری صاحب، آپ بڑی خوبصورت بات کی ہے کہ سارے کے سارے بڑے ادارے اپنے سیاسی مفادات کے لیے کام کرتے ہیں پروسیس میں نیچے، چاہے بچوں کا معاملہ ہو، خواتین کا ہو، اور کسی کا ہو، کوئی سننے والا نہیں. چھوٹا سا وقفہ لیں گے جی، وقفے سے آئیں گے، اسی پہ بات کریں گے ہمارے ساتھ. ڈاکٹر فرزانہ باری کی، شیخ صاحب نے بھی بات کی. اب جس طریقے سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ سی سی او پی نے بھی پریس کانفرنس کی، اب شہزاد اکبر صاحب بھی آ کے بولے، لیکن افسوس کی بات یہی ہے کہ پھر کچھ نہیں ہوگا. بظاہر ہم نے تو یہی دیکھا ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ نظام کی خرابی ہے، انسٹیٹیوشنل ویکنیسز ہیں، طرز حکمرانی کا بحران ہے. پولیس مکمل طور پہ جس طریقے سے سیاست میں ہے اور سیاست کے لوگ پولیس کے اندر اپنا اثر و رسوخ استعمال کرتے ہیں، اور بظاہر تو یہ لگتا ہے کہ اختیارات کی اور وسائل کی جنگ ہے یا بندر بانٹ ہے. یہ کیسے دور ہوگی؟ کون ٹھیک کرے گا؟ کیا ساری سیاسی جماعتیں، کیا ہمارے سارے انسٹیٹیوشن اس پہ بیٹھ کے سوچیں گے کہ کیا کرنے کی ضرورت ہے؟ یہ ایک اہم سوال ہے. جی اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں جی عاطف خان صاحب، نارتھ امریکہ میں ہوتے ہیں، بڑے سکسیس سٹوری ہیں ماشاءاللہ، کاروباری اور انویسٹر ہیں بہت بڑے وہاں پہ. ان سے بات کریں. جی عاطف خان صاحب، بہت شکریہ ہمارے ساتھ رہنے کا. کیا حال ہے آپ کے؟ ٹھیک ہیں؟ اللہ کا شکر جی. السلام علیکم، کیسے ہیں جی آپ؟ وعلیکم السلام. جی عاطف خان صاحب، 2-3 چیزیں ہیں. وہ عاصم باجوہ کے بارے میں بھی آپ نے بات کر لی، لیکن اس سے پہلے میں چاہوں گا کہ زیادہ میری نظر میں وہ بھی ایک ایشو اپنی جگہ ہے، لیکن اس وقت صورتحال یہ ہے کہ پاکستان کی فائنینشیل اکنامک کنڈیشن جس طریقے سے مصیبت میں ہے، خراب ہو چکی ہیں. پچھلی حکومتوں نے خاص طور پہ اس حوالے سے بڑا جو رول پلے کرنا تھا وہ نہیں کیا. نتیجہ اس وقت یہ ہے کہ ہم ہر طرف سے مشکلات میں ہیں. ابھی ایک چیز جو نظر آتی ہے کہ پاکستانی اکانومی کو ٹھیک کرنے کے لیے وسائل کی جو کمی ہے وہ ایک طرح پوری ہوتی ہے کہ ہمارے پاکستانی اوورسیز پاکستانی ماشاءاللہ بہت سیٹلڈ ہیں. خاص طور پہ نارتھ امریکہ میں کہا جاتا ہے کہ تقریباً خالی جو ڈاکٹرز ہیں وہ نارتھ امریکہ میں یعنی کینیڈا اور امریکہ میں وہ $100 بلین ان کے پاس ہے، لیکن انویسٹمنٹ کے حوالے سے ان کے بڑے سیریس تحفظات ہیں. اسی طرح اور بزنس مین ہیں جو پاکستان میں پیسہ لگانا چاہتے ہیں، کوئی ون ونڈو آپریشن نہیں ہے. وہ جس طریقے سے ان کو تنگ کیا جاتا ہے وہ پاکستان آنا نہیں چاہتے. اب یہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ جی ڈی پی گروتھ میں ایک جو ایف ڈی آئی کا ایک بڑا کمپوننٹ ہوتا ہے وہ ہمیں اگر باہر سے ملے گا تو معاملات ٹھیک ہوں گے. آپ کے خیال میں کس طریقے سے اوورسیز پاکستانی کو لیور کیا جا سکتا ہے کہ پاکستان میں ٹورزم میں اور ہوٹلنگ میں اور جگہوں پہ آ کے بزنس کریں، انویسٹ کریں اور ہمارے معاملات بہتر ہو سکیں؟ جی عاطف خان صاحب. جی اس میں کافی چیزیں جیسے سب سے پہلے ابھی تو فرسٹ آف آل کراچی بہت بڑا ایشو بنا ہوا ہے اس وقت. فیڈرل گورنمنٹ اور پروونشل گورنمنٹ کے درمیان آفٹر 18th امینڈمنٹ کافی ایسی چیزیں ہیں جو سالو نہیں ہو پا رہی. کراچی کی ریئل اونرشپ نہیں ہو رہی. جیسا کہ ہمیں سب کو پتہ ہے کہ اوورسیز پاکستانی میں میجورٹی کراچی کے ہیں، تو سب سے زیادہ انویسٹمنٹ اپرچونیٹیز بھی کراچی میں ہی ہیں، بینگ اے پورٹ سٹی. تو کراچی کی اونرشپ بہت ضروری ہے اگر ہم نے پاکستان میں کوئی ریئل انویسٹمنٹس لانی ہے. فرسٹ آف آل تو کراچی کی اونرشپ لینی پڑے گی اور سیریسلی لینی پڑے گی. کراچی کو ہمیں سب کو جتنے بھی اسٹیک ہولڈرز ہیں سب کو بہت زیادہ سیریس لینا پڑے گا. جب آپ کراچی کو سیریس لیں گے
تو جیسا کہ آپ نے بولا کہ اس وقت جو دنیا میں حالات چل رہے ہیں، آپ دیکھیں دبئی کے اس وقت بہت آتے ہیں، اور دبئی میں جتنے بھی پاکستانی انویسٹمنٹس ہیں وہ ٹرکی جا رہی ہیں، وہ آپ کی آذربائیجان جا رہی ہیں، وہ یو ایس جا رہی ہیں، ایون جو دبئی میں لوگ ہیں وہ کیریبین کے پاسپورٹ لے. لیکن اگر ہم کراچی کے حالات بہتر کرتے ہیں اور کراچی کی ریئل اونرشپ لی جائے گی، تو اس کے بعد مجھے بڑی امید ہے کہ کراچی میں وہ دبئی سے سارا پیسہ واپس کراچی آ سکتا ہے، اینڈ دیٹ ول بی بلینز آف ڈالرز ان نیکسٹ کپل آف ایئرز. جو اس میں باقی سیکٹرز ہیں. جی جی عاطف خان صاحب، یہ آپ کی بات بالکل صحیح ہے. حالیہ بارشوں نے جو تباہی پھیری ہے اس کے بعد نقصانات بے تحاشا ہیں. حکومت اور فیڈرل گورنمنٹ اور سندھ حکومت جو ابھی تک ہم دیکھ رہے ہیں کہ اس حوالے سے مکمل طور پہ ہم آہنگی نظر نہیں آتی. بلیم گیم ہے، ایکوزیشن کاؤنٹر ایکوزیشن ہے، الزامات کی بارش ہے پروسیس میں. کراچی اور کراچی کے لوگ سفر کر رہے ہیں. بالکل صحیح بات ہے، اکنامک ہب ہے کراچی، سب سے زیادہ ہمیں ریونیو دینے والا ہے. 95% تو سندھ کا اور 62% فیڈرل گورنمنٹ کو ریونیو وہاں سے مل رہا ہوتا ہے. اس حوالے سے کوئی سیریسنس ہم دیکھتے ہیں کہ نظر نہیں آ رہی. اب پچھلے وقتوں میں بھی دیکھ لیں اور 2 سالوں میں ہم دیکھ رہے ہیں، اور حالیہ 3-4 ہفتوں میں جب کراچی کے معاملات کو بہتر کرنے کی بات آتی ہے تو پی ٹی آئی کا اپنا ایک رویہ ہے، ایم کیو ایم کچھ اور چاہ رہی ہوتی ہے، پی ایم ایل این اپنے اور طرح سے سیاست کرتی ہے. تو پروسیس میں لوگ اور بزنس مین اور بزنس کمیونٹی جو ہے نا پریشان ہے. اور بزنس کمیونٹی کے لوگ یہاں تک کہنا شروع ہو گئے ہیں کہ جی 10 سال کے لیے کراچی کو فوج کے حوالے کر دیا جائے. تو آپ کے خیال میں کیا کرنے کی ضرورت ہے؟ کیسے لوگوں کو بٹھایا جائے اور کس طرح یہ سیریسنس ان کو بتائی جائے کہ یہ ڈو اور ڈائی والا مسئلہ ہے، اس کو ہم نے کس طریقے سے بہتر کرنا ہے کراچی کے حالات کو؟ جی نہیں جی، دیکھیں جہاں تک پرائم منسٹر خان صاحب کا تعلق ہے تو کراچی از آلویز ہز ٹاپ پرائیورٹی، ہیز آلویز بین ہز ٹاپ پرائیورٹی. لیکن آپ کو پتہ ہے آفٹر 18th امینڈمنٹ جو پاورز ڈیوالو ہوئی ہیں ٹو پروونسز، تو فیڈرل گورنمنٹ لمیٹڈ رول ادا کر سکتی ہے کراچی میں. لیکن کراچی ڈیفینیٹلی ہم لوگ آج گورنمنٹ میں بیٹھے ہوئے ہیں تو کراچی نے ہمیں 14 نیشنل اسمبلی کی سیٹس دی ہوئی ہیں. اینڈ بیسائڈز دیٹ کراچی بینگ اور اکنامیکل ہب پاکستان کا کراچی کی وجہ سے ہے. تو اس میں میں کہتا ہوں کہ اس وقت ایسا ہے کہ جتنے بھی اسٹیک ہولڈرز ہیں، چاہے اس میں اسٹیبلشمنٹ کا بھی اگر کوئی رول بینگ جتنا بھی ابھی فیڈرل اور پروونشل گورنمنٹ میں جو پرابلمس چل رہی ہیں، تو اس میں اگر اسٹیبلشمنٹ کو بھی کوئی رول ادا کرنا پڑتا ہے تو میں تو کہتا ہوں سب کو آنا چاہیے. اس وقت ساری پارٹیز کو آنا چاہیے. بدقسمتی سے ایسا نہیں ہو پا رہا ہے 18th امینڈمنٹ کی وجہ سے. اور اپوزیشن اس وقت جو نیب اور ڈفرینٹ ان میں ان کے کیسز چل رہے ہیں، میرا نہیں خیال کہ وہ اتنی ایزیلی کوآپریٹ کرے گی چلیں پیپلز پارٹی عاطف پر. خان صاحب، اس بات میں تو بالکل بڑا وزن ہے جو آپ کہہ رہی ہیں کہ فیڈرل گورنمنٹ کو بھی، ہمارے دوسرے اداروں کو بھی، ہمارے سیاستدانوں کو بھی اس پہ بیٹھ کے سوچنا ہوگا. لیکن ایک بڑا اہم سوال جو ہم دیکھ رہے ہیں کہ کراچی میں انویسٹمنٹ کے حوالے سے ہے، وہ یہ ہے کہ جو اوور دا یہ کراچی کے حالات خراب ہوئے، 150 انڈسٹری ہم نے دیکھا ٹیکسٹائل کی، 100 کے قریب جو ہم نے دیکھا ہے کہ وہ کراچی اور سندھ سے، اور اسی طرح تقریباً ہم دیکھ رہے ہیں 70-80% جو ہے نا وہ ٹیکسٹائل کی انڈسٹری پنجاب میں بند ہوئی ہے. 13-14 بلین ڈالر جو ہے ہم ایکسپورٹ سے ہم ٹیکسٹائل کے ہمیں ملتا ہے. اس حوالے سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ کوئی پیش رفت نہیں ہو رہی. کراچی کے لوگ اس حوالے سے، کراچی کے بزنس مین ایکسپورٹر بڑے پریشان رہتے ہیں. آپ کے خیال میں اس وقت کوئی گورنمنٹ ان کو انسینٹیو، فسکل نان فسکل انسینٹیو دے سکتی ہے، اور خاص طور پہ کیسے ایشور کر سکتی ہے کہ ان کے سرمایہ کی حفاظت ہو؟ اوورسیز پاکستانی خاص طور پہ اگر پاکستان میں آ کے انویسٹ کریں تو ان کو کس طرح کی مراحت مل سکتی ہیں، کون سی ان کے سرمایہ مل سکتی ہے؟ جی دیکھیں جی، جسٹ لائک کراچی اوورسیز پاکستانی خان صاحب ہمارے پرائم منسٹر صاحب کی دل کے بڑے کلوز ہیں. اوورسیز پاکستانی نے پرائم منسٹر کو ہمیشہ لاسٹ 28 ایئرز بڑا سپورٹ کیا ان کے پرسنل کازز میں. اور ابھی ہم نے لاسٹ 2 ایئرز میں پرائم منسٹر کے امریکہ کے 2 وزٹس دیکھے، اور اس میں جس طرح پرائم منسٹر کو اوورسیز پاکستانی نے سپورٹ کیا ہے، اور پرائم منسٹر کے جو کازز میں ایون جو پرائم منسٹر نے کشمیر پہ بات کرنی شروع کی ہے اس کو جس طرح نریٹ کیا اوورسیز پاکستانی سے، تو اوورسیز پاکستانی پرائم منسٹر کو بڑا سپورٹ کرتے ہیں، اور پرائم منسٹر بھی اوورسیز پاکستانی کو بڑا سپورٹ کرتے ہیں. آپ نے دیکھا ہوگا آج جو ہے روشن ڈیجیٹل اکاؤنٹ انہوں نے اوورسیز پاکستانی کے لیے شروع کیا ہے. لیکن جیسے آپ کہیں ہمیں ڈیفینیٹلی ناٹ اونلی اوورسیز پاکستانی، جتنا بھی فارن انویسٹر ہے انہیں ہمیں سب سے پہلے یہاں پر سیکورٹی دینی پڑے گی. کراچی جیسے سٹیز کو ہمیں ان کو شو کرنا پڑے گا کہ ریئل اونرشپ ہے کراچی کو سپورٹ دینا پڑے گا سیکیورٹی وائز. میرا خیال ہے اسی پہ عاطف خان صاحب ایک میرا خیال ہے کنکلوڈنگ ریمارکس میں ہم شیخ صاحب سے بات کر لیں. شیخ صاحب بھی دل کے قریب ہے پاکستانی اکانومی، انویسٹمنٹ، کراچی بہت بڑا شہر ہے، بڑی حیثیت ہے کراچی کی، پورٹ سٹی ہے. آپ کیسے دیکھتے ہیں کہ کیسے معاملات وہاں پہ بہتر ہو سکتے ہیں، انویسٹمنٹ کیسے لیور ہو سکتی ہے، اب کاروباری لوگوں کی مشکلات کیسے دور ہو سکتی ہیں؟ جی دیکھیے نا، کراچی کے جو صورتحال ہے وہ آپ کے سامنے ہے. بجلی یہاں ہے نہیں،
جو لا اینڈ آرڈر کی صورتحال رہی وہ ہمارے دور میں دیکھیں نا MQM یہاں حکومت کرتی رہی اور بوری بند لاشیں ملتی رہیں، اور پھر بلدیہ ٹاؤن جیسا واقعہ ہو گیا جو کہ ایک انڈسٹریلسٹ سے بھتہ مانگا گیا اور 200 لوگ زندہ جلا دیے گئے. میرے خیال میں جلیانوالہ میں معذرت چاہتا ہوں شیخ صاحب، ہمارا وقت ختم ہو رہا ہے. ناظرین آپ نے گفتگو سنی ہے، اب میرا خیال ہے کنکلوڈنگ ریمارکس بھی اصل بات یہی ہے کہ کس طریقے سے ہم پوری قوم کا سارے سیگمنٹ آف سوسائٹی کا انٹرسٹ جنریٹ کر سکتے ہیں، ہیومن رائٹس کے حوالے سے لے کے تجارت اور سیاست کے حوالے سے. کیا اس حوالے سے ساری سیاسی جماعتیں، سارے ادارے مل کے بیٹھ کے سوچیں گے کہ ساری دنیا پاکستان کی طرف دیکھ رہی ہے کہ پاکستان کس طرف جا رہا ہے. اب میرا خیال ہے لمحہ فکری ہے جی، سوچنے والی بات ہے، بڑے اہم فیصلے کرنے کی ضرورت ہے. پروگرام کا وقت ختم ہوتا ہے، اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ.